बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबुन मता यसिह्हु समाउ सगीर। मुस्तलहुल हदीस संग चुमंग उसूल फिक्ह हुआई उदारंगे उसूल हदीस हम जो इल्म है उसूल हदीस दा इस्तिलाह मुतकद्दिमीन उनदा मुताखिरीन का मुतकद्दिमीन देता मुस्तलहुल हदीस इल्मुल मुस्तलह चराशी दागे मकसद उसूल हदीस। अब या उस उमूमी तौर पर लगा गया था उलूम हदीस उलूम हदीस तो दा पर मुस्तलहुल हदीस के जो इख्तिलाफी मसला था कि मता यसिह्हु समाउ सगीर हदीस से कर सड़े नकल की तो देरा पार इस्तिलाही लफ्ज़ दे तहम्मुलुल हदीस सड़े हदीस औरी और ब्या अखली वदा बल्द औरी तो देरा पारा इस्तिलाही लफ्ज़ दे तहम्मुल हदीस एक किस्म नहीं मुख्तलिफ मारिफत उलूम हदीस के तफसील सरा तकरीबन हर चागली गली इन उलूमुल हदीस सरा मुतालिक चिकम किताब भी न पाएगे तो तहम्मुल हदीस मुख्तलिफ तुरुक भी अगली गली पाएगे दायो खबर था कि मता यसिह्हु समाउ सगीर यो माशूम दे दागत समा द हदीस दकर न सही गिरिश यानी द माशूम कम उम्र दे कि पाए कि अगर हदीस दकली भी नबी सल्लम ना या उस्ताद ना या सहाबीना या दबल चाना न सुमर उम्र द उम्र लिमिट सर चाहे तो ब्या मुंग सही हुआ चदा रिवायत से कम दा सही दे या दा ना दुरुस्त उलूमुल हदीस के द टोलना ज़ूर किताब दा किफाया अल किफाया फी इल्म रिवायत बाईस जुनदा से भी चाहे तमुंगा ओरिजिनल सोर्सेज वायु बुनियादी मसादिर तो बुनियादी मसादिर के दा किताब दे दो खतीब बगदादी दा हदीस तकरीबन हर सिनफ माने कार कर दे और वे उसूली आलिम दे खतीब बगदादी दाल किफाया दे लिहाज से रखी किताब दे मानेंगे इमाम हाकिम हम दे मौजूगान मानी किताबों ने निकली तो किफाया फील में रिवाय के खतीब बगदादी रहमहुल्लाह दा इख्तिलाफ अवल जिक्र गई जस्ता इल्म के दाराशी चदा मसला सर बुनियादी तौर बुनियादी दारा चलो तो हुनम रस्ते खुसमरा जी मुंगा तहकीक कर रहे रिसर्च में कर रहे रदा कौल इमाम यहया इब्न माइन दे आगाद माशूम द पारा समाद हदीस जायज न इन्हें तहम्मुल हदीस आगा दुरुस्त तस्लीम और आगे द पारा आगे चिकम बुनियादी इस्तिदलाल लगा दे इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा ग़ज़वा बदर के रास्ते शो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस करो पागे जिहाद न उगर तो दा बुनियाद दे खबर है कि द माशूम समाद हदीस काबिल इतना न और यह इब्न माइन कौल है किफाये के 61 सफ़ा की दा कौल लिखी लेकिन दो यहया इब्न माइन नुम न दानुम नूर मुहद्दिसीन वागस्त दे कहते कि इब्न हजर अस्क़लानी रहमहुल्लाह 171 सफ़ा के अगस्त दे चदा इख्तिलाफ असल के तो यहया इब्न माइन दे इमाम अहमद ज़ुहैर अब्दुल्ला अगवई सअल तो अबी मता यजूज़ु समाअ सबी फिल हदीस मां अक़बल वालिद मुहतरम न तपोसु को चदा माशूम समाद हदीस कलना सही की इन्हें सुमर उमर पगार दे
چې پای کې د معشوم اورېدل شوی حدیث هغه ته موږ حدیث ویل کی. ناغرا ته ویل چې کله هغه کې عقل راشي. عقل دا مطلب چې سوج بوجه کار کوي او دویم دا چې ضبط کار کوي. چې عاقل او ضابط وي نو بس د سماع د حدیث کولی شي. او په دغه وخت کې چې د کوم حدیث اورېدلی هغه دی ولته بیانول شي. نو ما ورته ویل چې فإنه بلغني عن رجل سميته انه قال لا يجوز سماعه حتى يكون له 15 سنه. ما خپل والد صاحب ته ویل چې یو سړی دی ما یې غته نوم واغس اصله یحیی بن معین چې هغه وی چې د سماع د حدیث لپاره کم سے کم 15 کال عمر پکار او بیا دا غي جواب هغه دا کړی دی وجه دا خود الله چې لئن النبي صلی الله علیه وسلم رد البراء وابن عمر رسول الله صلی الله علیه وسلم براء بن عازب او سیدنا ابن عمر دا واپس کړو کلا استصغرهم یوم بدر دغه دې ماشومان د جنگ بدر په امام احمد فرمایل چې بیس القول دا څه قول نه ده. ولې وجه دارا چې دغه څه جهاد مسله په جهاد کې یو مضبوط ځوان پکار دی. کپای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم څوک معشوم واپس کړي خدای مقصد خدا نه دی چې داغه سما د حدیث غنه قابل اعتنا یا قابل حجت نه. یجوز سماعه اذا عقل کله چې عقل پکې راشي نه بیا سما جائز ده. فكيف يصنع بسفيان ابن عيينة ووكيع بالفرض موږ خامخا 15 کال عمر جوړ نبی علیہ السلام خیال سفیان بن عیینہ په باره کې چې هغه ډېر په ماشوم والی کې حدیث لیکلو څنګه وکیع دلته کې دا اختصار سره جواب کړی او نور د خپل کتاب دلته کې تقریبا صفحه 54 نواخلې تر دغه صفحه 58 پورې 58 پورې بشمیره صحابه بشمیره تابعین بشمیره تبع تابعین هغه نقل کړی چې دې خلقو په ماشوموالی کې د حدیث سما کړی دا او پای کې بنیادی سیدہ عائشہ هم خود لیدا دې فرمایي چې سیدہ عائشہ سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم وعده چې کېده ناسو وي انها قالت تزوجني رسول الله صلی الله علیه وسلم وانا ابنه 6 سنين شپږ کالو ما چې رسول الله ما سره وعده کړ وبنادي وانا بنت 9 سنين دنه کالو چې ما ته بیا خزه ویلو فدخلت على رسول الله وانا العب بالبنات چې نبی صلی الله علیه وسلم نو ما ګډیانو سره لوبه کوله. هغه زمانه کې سیدہ عائشہ د نبی صلی الله علیه وسلم حدیث اوریدلې دي او غلط واقعه حجت. مقصد دا د امام بخاری رحمه الله چې دیم د یحیی ابن معین مخالفت دی باب کې د یحیی ابن معین مخالفت دی. خطیب بغدادی د بشمیر صحابه نقل کړي لکه سیدنا حسن نبی صلی الله علیه وسلم چې وفات کېده سو کالو بالغ یو د 15 کالو بل د 2 کالو ناغي چې کوم حدیث بیانې صاحب کړه نه قابل قبول کنه وي او دا غیر لپاره خطیب بغدادی رحمه الله استدلال له حدیث نه کړل چې تاسو ماشومان ته د مانزو آئے په کوم عمر کې وهم ابناو 7 سنين کلاغي دویم بحث دلته کې داري چې د هر چا د طلب حدیث انداز یو نه یو زمون خلک دې زمون خلک حدیث نه وي تاسو ولته ډېر کم حدیث وي تکرو تاسو 75 حدیث وي خدا څومره وخت چې مونږ دا ویل دومره وخت کې خلک هغه سم پروت دي کتاب هغه ته ویل نه وي هغه صرف خپل فقهي مسلک ثابت دی یعنی سره حدیث دا صرف دا ثابت دی را حدیث او مسلک صحیح دی بل غلط دی حدیث داغي مفهوم یو سره حنفی دی صرف حنفیت ثابت دی یو سره شافعی دی شافعیت ثابت یته بدانه وی چې ګنده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسلمانانو رسول دی او داغه په پیغاماتو کې د ټولو لپاره حجت موږ تر دې فکر ضرورت
दे मकसद दाने जमूंगे इज्तिहादी इख्तिलाफ ने इनकार तो इज्तिहादी इख्तिलाफ हुई और पाए कि हर सड़े नाले दलील लड़ी दा हदीस मकसद दगा नहीं हदीस पदी बुनियाद के दली कि जमा पैगंबर मात सोए और पयो मसले के जमा पार सुमर लचक गए मसलन सहर सुनत दाखो उसूली मसला तेजा उकीमत सलात फला सलात इल्लल्लती उकीमत करे जे इकामत करे शेर है इकामत नरस्तो पर मस्जिद के बल मूज लगी लेकिन अहनाफ मजहब हम ना देखम जे दाखिल लग गई मां बहस करे बे दास शान वर्षा कश्मीरी रहमहुल्लाह दारेंगे मौला यूसुफ बिन रहमहुल्लाह द्वारो लिखी दी चदारा अहनाफ मजहब न रहे कम चलते कि जमुंग दे दयार के उदय इलाकों के दे इमाम बार उन्हें दन लगी है चिकला इमाम दन नहीं उदय बार लगे अहनाफ मजहब न नरे चा मजहब न मासेवा दे खलखना दियो किसे जो अगले दे इकामत नरोस्त बलमूज की ना अफे कटोला डगरा दी सोच न गई पाया फिर ये रास्ता रहेगा ये सड़ी दो रकात नियत कर इकामत तो शदे बस चल गई पहले फिर कटोल जिया तो दाय चा न देवी लिखी देव मुस्कुरा वो कहा दाली की चिकदर रकात नहीं करे रुकू या नहीं करे सलाम और कई और रकात एकड़े बेल फरज तो रकात मुझ नहीं करे मुस्कुरा तरदे चिक सलो रकातीज मुझ देरा दकड़ी तो दे दो रकातों की हुमुज गई शरीक और सहर सुनत बसो हुकूस रिवायत दो किस्म ये आगा रिवायत चागा द अहनाफ मुस्तदल कि सहर द फरज नरुस्त बल मुझ अहनाफ दे हदीस न मकसद दाखिली चे नफल मुझ निश्तर सूरत मुआक्कद अगीर लफल पर मामले के दगत तौर से अहनाफ मजहब द आगा सुनत मुआक्कद चागा पातिशी दी नागा अगी अमलन अगे तनफल वैम हदीस दारे सही मुस्लिम और सुनन नबी दाऊद की जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्की और साहबी तो सहर मूस पसे दो रकात मूस को नबी वसल्लम दा खा के उधरे आस पल मूस पूरा का नबी वसल्लम तपूस की आज सब फार बाद सार मूस सलोर रकात गए अरे वे या रसूलुल्लाह दामा सुन्नत नो करी नबी वसल्लम माना तो सोना वे अल्लाह दादवा हदीस ता मक्के प्राप्त दिया तब से गया बबल लगा बगैर उस यो पयो अमल की बल पबल अमल की इस तरीका ना इस तरीका ना ख तरीका दा कि सड़े जमात के ना ही तर खतो पूरे लगा तो है काका तक के ना कि दोनों को जीते रहोगे और जो सड़े तख्ती ना आता है वो से होगा थोड़ा हदीस अमल दे पदे ने दे से अफल मजहब दबा सके इनमा मजहब ना इन्हें पदे कि जितना पयो अमल के यो हदीस से प्रेम अमुक चिकम तरीका था तो गलत है कि बदवाड़ा अमल ये दखल को कैफियत व किस्म दी आगा सड़े चागा सूफीरे शेख रहे जुमात के नास्ती नवर खतो बोले ना तो आए पदे वाला अमल के ना चंदवर रहो की जी जावे के और चो सड़े न की ना देते वो सब पर ज़ेर रेज सड़े सुनते मुआक्कद प्री दी अव तख्ती दयो इज्तिहाद पर बुनियाद बाने दा नफल जुड़ ना मसला हदीस पदा से नजर माने का दल दा नजर न जा जमादा मजहब इमाम मजहब ने अंदाज गलत दुरुस्त अंदाज बदाई कि खामखा पहर हदीस से अमल दा अलग की इंसान तअस्सुब ना मुस्तस्नाई ने मुतअस्सिब नहीं बाज खलक गदासिदी चागी पर बचपने के हदीस नवेल लेकिन इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह दंते के खतीब बगदादी लिख ली थी कि अन्ना अहलुल कूफा लम यकुन अल वाहिद मिनहुम यस्मउल हदीस इल्ला बाद इस्तिकमाली 20 सन तो कूफे वाला वो तरीका दावा कि सड़े ब तरके में लशलो काल नो नागबाने बे हदीस न सारे लाते रिवाजी का तुम खला घोड़ वही ना कहना वही है इते सुख सन वही और के मां बोनीफा लशलो काल या सलवख्तो काल के जिक्र रागत पार रहा है पेगंडे और पूरी पेगंडे खबर है ना
د هر علاقې او رواجی یو ترتیب وي. سبب زموږ د علاقې څه ترتیب دی؟ ماشوم له نه قران ور دي نه د حدیث ور دي، چې اے بی سی ولور زموږ ترتیب دا دی. په مدرسو کې څه طریقه ده؟ عقیدې نه خبر خو چې حافظ ته دي دارنګه عقیدې نه خبر، د حدیث د علومو نه خبر، د دوره حدیث کړو اړول مذاق دی. پکار دای چې سره د بچپنې نه یو حدیث دو حدیث روزانه وای، کم سے کم والا حدیث دی نبی صلی الله علیه وسلم فرامین دی. دلته کې دا قرنن للباب ماته ته یو خو نور د پورا صفحه لیکل ده، صفحه نه بلکې ټول چپټر لیکل دي. باب ما جاء فی صحت سماع الصغیر، او د هر علاقې رواج دی لیکل ده چې په هر علاقې کې رواج ده. کریما ونی فرحمه الله بالفرض دا حدیثو د حصول دا په مشروالی کې صاحب نه ده. ډېر خلک دا هیڅ چې په بوړاپه کې سبب وي. د جماعت کې دلته کې زه مثال تاسو درکو، یو سړی راغی اوس غټه ګیره ساتل، ګیره به خیال زما وخت ده ونه یو دوه جنې پس په ما دې کوم دی نو ګیره باندې څه بحث کوو، ځکه مې دا ګیره ساتل زمرو صاحب راغنو دلته یو بل بابا د ګډ سيري یذل ما تنقیدو کې چې بعض خلک داسي وي چې قرآن مجید نه وي پنادرم نو چې مړ شي زمونږ علما دا هغه د بخلو لپاره قرآن وي. دا په دې نه پوهېږم چې یو سړی دومره بې غیرته و چې په شپېته کاله کې قرآن روانه کسته شو، نو زما کم خرخټه کې نه ده چې دا پسې قرآن نه غیرت خلاف. دا خبره ما بار بار وکړه، کاغا بیا رخص پته لګیدا نه یو کال پس کال یو نیم کال پس ما پسې سوال جواب شو زړه مته شیخ آباد بابا دا قرآن مجید ختم کړو. دا قرآن مجید ویل دا کی اقوال آگئے کہ انسان کے اخلاص موجودی اخلاص چیوی اور بار بار تو صحیح انداز کی خبر ہوگی اور داغت ضمیر پیدا کیا ایسا کیا تھا دے وسم شی بخور بڑھاپا کی سمیدل 40 سال نفس حدیث لگول 20 سال نفس حدیث لگول صاحب ہونا ہے اور کمال لے چسڑے پدے وقت کم دے دنیا پریر اور حدیث تکی نہیں نہ پورا خبر ہو. امام بخاری رحمہ اللہ دلته کې د اختلافي مسله چیړي او تا دغه چې متا یصح سماع الصغير د ماشوم سماع کې ګندا دا کله صحیح کې دي سو مرده. حدثنا اسماعیل بن ابي اويس دا اويس ته اويس نه ده دا انګریزي والے هم ټکی دا او سره لیکلی شي ایسر نشي لیکل او دبليو اي واي اس ته ټرانسلیټریشن اصول مطابق او دبليو اي واي اس لکه اونیس دی یو ان ای وائی اس اویس بشی او ڈبلیو اے وائی اس اویس. حدثني مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عبد الله بن عباس عبد الله بن عباس فرمائی نبی وسلم کی وفات کی دے اسمر مجھے نہ ہونا سکتا بارے فنو دے حدیث بیانی دا آغی زمانے اغوی اقبل تراکبن علی حمار اتانن تعلیمات بے ولتے ویل داتانو پہ حرامی اتانو پہ روپے کے ودوا ٹن نہیں ہوگا دعا تانی سنو نواں ولاوے جگہ دا تانیس پہ حرامی خلق دیوا تانیس پہ دے گنا تانیس دو کہ اتان خرید ہوئی گا نا حمار چکم دے دا اس میں جنس دے مذکر مؤنث دواو تشامل عربی کے حمار لفظ دے مذکر مؤنث دواو تشامل اگر یہ دے والے خرط ہے فدی وجنا چکل تانیث رازین کل حمارتن وی او کل حمارن اتان وی داتانو سر پدی وجہ بیدارے جے یو دے شے یو دے گا یعنی منور بولک بھی کہ خرم دے و خرم دے نانا دے مطلب حمار دے اس میں جنس اور پائے کہ لکا بعیر بعیر چکم دے دا اختم یا اختم
दारेंगे हिमार चिगम दे दा खर और खरीद वालों तो वही बात है पदे वजह दे सर लफ्ज इस्तेमाली की द अतानुन मने खरा अकबल तो राकिबन अला हिमारिन अतान दे हदीस द कौल द पारा द अरबो रिवाज बा गुरु कले चियो बनी आदम पे यौदा से जाए कि मुस्की चालता कि यकीन भी द खलको द मखे तरह गर्ज दूर आगर व्या पकारदारी च दे देवाल सरफा की होती देवाल नहीं कुलो मैदानी ने व्या पकारदारे च दे सुतरा मखे तक सुतरा द सतर न होते ना परदेसी दागे खपलादात दी शरीयत की अगदा च द कच गोते पशान वही डबल से वही मरे वही और योद्वलेश ते वही च द कार्यलेश और चिकले इंसान अगे तक उदरीगी दासे तरीके माने वो उदरीगी च तंदे दागे मखे तंदरा खे या गस रुज दे दागे मखे तराजी देरा पारा च तशाबो नराजी द पुत परस्त ताकि उदा से जैवी चलते यकीनी तौर यकीनी खबर है च खलक गिरजी ब्याज सोतरा जरूरी है यानी फर्ज और कना गैर यकीनी सूरत हाली यानी खलक न गिरजी रा गिरजी न ब्याज आवल इस्तेहबाब कर देगी सीरी के हदीस थी ना नगी जुमात के सूत्र लगे दी मसाजिद में सूत्र संग लगे वो खैज मकेगी ना निकलता सड़क फर्श दे पोख कर रहे के सर बस चल नागी टोल फर्श दख थोड़ा कर कम सड़ाई दिन मग लख चले चाहिए आगे तो मूस गई एक रूज मूजा नहीं बिल्कुल आगे तो महा मूस मैं इंतहा पसंदी राशि मर्दान की होते आगे शागिर्द दलते राजी माँ तो वही जरा सुतरा फर्ज मैं चाह रही जमा उस्ताद जमा पनीस फर्ज मैं दागा पनीस फर्ज है अल्लाह पनीस फर्ज न अल्लाह फर्ज है बटोलो फर्ज है मैं इस्तेहबाबी दर्जे की द अरब रिवाज दारे चिरागी मसाजिद उसम कि चा अरब जमातू न कतली बागे दरवाजे दा रिवाज न रकम की जमूंगा दे इन जमूंगा हो किबले गाड़ा बिल्कुल पटेगा जमूंगा दा किबले गाड़ा दा बिल्कुल पटदा दे गाड़े दरास्तो इम्कान दचा दरेंगे तो शुमाल ना तो जुनूब में जा रहा तो इम्कान उम्मीद और नहीं आगे मशरक दगाड़ी कसोक ज्याद न ज्याद की न शुमाल या जुनूब न रश पदा से मसाजिदों के द फर्जियत कौल गलत दल तक हदीस से कम तास हुआ है तो देखे अब्दुल्लाह इब्न अब्बास सफ तशामिली की द मख गाड़े दाखिली उस पर तो पोशे हुए जमात वगैरह सा मकसद इन्हें शान न राजी अगर राजी दमक गाड़े ना लेकिन चलता रिवाज निष्ठा वो सब निष्ठा रिवाज दागी किबले साइड बंद नहीं राजी और खलक द इमाम द पारम लारी पर मुख्तलिफ लारी खलक वो तजी राजी अगी जनाजा हम चूंकि जुमात की गई पदे वजह मेहराब दागी ने जुमात को हदूद की और मरे चिकम दे नागी द मेहराब न बाग दी जुमात ने बाग न दी जमुयो सैब दिन आगा जनम जनाजे अलता को रहे नामाशी में मेहराब किए हुजरा जुमात न बाग मना जुमात न बाग और जुमात ये जमुंग जुमात मेहराब जुमात हदूद के बड़ा खबर रहा कि मरे पर जुमात के खुदल गुना रे कि जनाजा पर की गुना हैरान सी यो मुसलमान से करा पाक और रोग रमट और मस्जिद तरात ले बस दमा गरे जुमात तो सब नहीं खिलौड़े और कना अल्लाह अकबर वैल या सुभानक अल्लाहुम मोबाइल पर जुमात की वेल गुना है मसलक बानिब न पूरी की मुल्ला अली कारी रहे मोल्ला पदे मुस्तकिल रिसाले लिख चदा हनाफो तहकीकी मजहब दारे चिप जुमात के जनाजे मुंह बिला कराहत जायज मेरे सारिश तो मुस्तकिल फुकहा का नाजायज लेकिन आगा वही लितलवीस मस्जिद लफज
یو سړی زخمی دی داغه نه وینه بهیږي او جماعت د ګنده کېدو خطر ده، نو پاغه صورت کې جایز نه. خلق نے علت ملت لڑکڑ رہے اب شاگرد پیدا ہوئی جماعت کی منہ نہ کی جانا چلے پڑے کنزل کی رہے مسلمان پلید تو مسلمان پلیدی نبیا ٹک دا او کدے کنزل کی نبیام ٹک وہ کنا سڑے ہوئی کہ مسلمان پاک رہے او زم سا کنزل نکو جماعت کے جنازے منہ بلا کراہت جائز دے. علت داغے فقہاء کرام زمون تلویث المسجد دا دلته کوم حدیث څنګه دی تعلق دې سره دی چې صحابي راضي او دو صف د مخه نه داخلي. اصول سری اصول لای چې د امام مخه ته ستره موجود دی، چې کله امام ته ستره موجود ده او یو سړی د مخه غاړه راغی او د مصلی مخ کې تیر شنو خیر، البته کله د امام مخ کې تیر شو بیا لوټکی مات کړی ګناهګار. حدیث مقصد ده خدای دلته دغه د پاره نه ذکر کوي، دلته کې ذکر کوي د متا یصح سماع الصغیر ده. دلته کې دا فقہی مثلا نه مطلب ده ثابت الله غوړي چې عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما اغوی اقبلت راکبا علی حمار اتان، ز په یو خر باندې د قبله د غاړه راغلم وانا یومئذ قد ناحست الاحتلام، او زه په دغه ورځو کې نږدې وم احتلام. عرب احتلام زموږ د 13 کالو عمر کې نه کیږي، هغه د 9 کالو عمر کې. د هر علاقې خپل خصوصیات، د ملتان سړی وزر ځواني کې او د افغانستان سړی وزر ځواني، ملتان غزر ځواني ولې علاقه ګرمه اور افغانستان چونکہ اکثر علاقہ یہ خرا پدے وجہ تک کہ بلو شرعی اور اس طرح پدے مسئلہ کتا سے پوش ہے نہ پدے ہم پوش ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سره د عائشہ رضی اللہ عنہا نکاح د شپو کالو عمر کې کېدو داخل کو ډېر ناشنا کجره نه ماشوم نه ولا بیا سه یو حدیث ته ځان هغه شرمول دي هغه پدې کتاب لیکل غیر مسلم ولای یو لوی اصله لاس کې ورګل دا او دا ټولو احادیثو تقلید یې کړل دي چې پای کې دا لیکل وی چې دا عائشہ عمر شپکا بعضی معشومان تو ثابتول شمتا چې دا چې زنانه تاریخ خود لیدي چې 300 کال عمر کې حامل شي، دا دروغ نه وایي سره. پاک و هند کې دلته کې دا مسله د ټول لمس کې محمد علی لاہوری قادیانی چل دی، یو قادیانی و او دا مسله چللې وا چې د عائشہ عمر شپږ کال نه بلکې 14 کال او دې کې دهائی چې کوم نه پټ کړی شوی دا غره استدلال بنیاد سره صاحب مشکات یو وړه رساله کې ده اکمال پاگه اکمال کې هغه دغه صحابه او تراجم لګي د کومه چې هغه روایتونه اخلي نو پای کې هغه د غلطي شوی دا او هغه د شپږو کالو په ځای باندې عمر داغه ډېر پټول امت کې دا یو سره دی چې هغه دی مونږ ینه د سیدہ عائشہ د عمر د پاره اوریجنل سورس نه ثانوی ماخذ هغه زمانه کې سید سلیمان ندوی رحمه الله دا ډېر خرت لګل دي هغه ډېر ذکر رد نن چې څوک سوي اټول لای کتاب نه دای باندې خلک هغه ال حدیث هغه ملعون شي لعنتی شي نو ملوه فتنه پیدا کړل دا چې خلک حدیث پورې خان دي او زمونږ د نبی صلی الله علیه وسلم مذاق وړاوي شپو کال جنې سره ورواله شپو کال جنې و به شک دغه شک نشته لیکن د دې څه ثبوت دی چې هغه نظر نه بالغ شي. سیدہ عائشہ هغه ډېر نظر بالغ شي، د عربو ملک دی د ابوبکر صدیق لور دا هغه مالدار ترين سړی دی په مکه معظمه کې د مالدار سړی اولاد زر زر بلوغ
बार के दा अब्दुल्लाह इब्न अब्बास चिकम दे अनायो मैदिन कद नाहस्तुल इहतिलामा दागे जमाने के करीबुल बुलूग कि मर्ग तो नहीं ने तो सवाल मर्ग माने लिफलाम लगेगा ना करीबुल मर्ग करीबुल मौत गलत है उर्दू मर्ग माने यानी पर हिंदी लफज माने से लिफलाम लगी अगर खसूसियत ये तो गलतुलाम हुई गलतुलाम नहीं गलतुल जुहाल है और मैं ना वाकिफ नहीं नो शेख गलत गलत करीबुल मौत हुआ है करीबुल मर्ग न है व रसूलुल्लाह युसल्ली बेमिनन इला गैर जिदारिन और रसूलुल्लाह मुस्को पमिना के इला गैर जिदारिन को देवाल तन हुआ फमरर तो बैना यदई बाज़ सफ़े नुज़ तीर वतम बैना यदई सफ़ द बाज़ हिस्से यानी इमाम मख के तेर न वतम द सफ़ बाज़ हिस्से मख के तेर इसका मतलब है कि जमात अतल जायज न वे न रसूलुल्लाह सल्लम बजरस्तो जोर लेकिन रसूलुल्लाह सल्लम से उन जोरुलम लिहाजा मालूम अशवा कि कद इमाम मख के न सूत्रा प्रतदा और सड़े द इमाम मख के न तीरीगी बल्कि द सफ बाज ऐसे मख के दे वर तेर शो न खैर दे सफरक न वर्सी उसूल दारी चिकल सड़े सूत्रा उनमुनी न ब्या बायद चेदम की सूख तीरीगी जिदेगा अल्लाह दाजमुंग मसाजिद चिकमदी पदी के दाद सफ बराबर रहेगा तू उला रहे अल्लाह से दा से गो तो सफ बराबर रहे मकसद दाए चिकम दे कि तो सजद के दागे मख के तेरे दल हराम नहीं अरे बताए सड़े आगा दे उला तेरे की तो फर्क न हो बोले सुतरा आगा रहे ये और आगा हद सुमर रहे हद में सेवा आगा हद नहीं पदे वजह बाज हादीसों के राजी चिक सोतरा मौजूद भी अयो सड़े दुम्र उड़ूंदी की ब्याम दागे मख की तेरी की ताकत लाश ला सके और ब्याम दी जंग बसर होगा फिर नू शैतान लगे हदूद माते देव सोतरा दागे अहमियत पर जवान लेकिन आगा जईन की चिकल इंसान ते यकीन भी दे खबरे चाओ नमक गाला सोख तेरे दे या तो देवाल फाक उलाड़े ब्याह सुतरे जरूरत अरसल तो लताना तरताओ फदखलतु फी सफ मां चिकम ने अतान दगा शांति ब्रेक होदा जलब में तो बस तरताओ देरा पाच अगसरी फदखलतु फी सफ और जो सफ के दमख गाड़े दाखिल फलम युनकर ज़ालिका अलैया उर्दू की वसम आ रही तो मुझ पर इस बात की नकीर नहीं की गई जोद देना मन नकलशु बद उन्हें गणलिशु कुमा बांधे तदे कार पर सिलसिले यानी रसूलुल्लाह सल्लम पदे सबद उन्हें गण बातें सुनने इमाम बुखारी रहमहुल्लाह दलते की जिदा तो ही मता यसिहु समाउ सगीर पागे के अब्दुल्लाह इब्न अब्बास अमल इस्लाम खितकी खुदो वही जो कद नाहस्तुल बुलूग तनीज दे मकसद दारे कि बालिग नोम और उमर आगे वक़ी हद न हकल लिहाजा तो यहया इब्न माईन न कौल न मुखालफत हो कि यहया इब्न माईन कम कौल गई आगे कौल हदसनी मोहम्मद इब्न यूसुफा काल हदसना अबू मुसहिर काल हदसनी मोहम्मद इब्न हर्ब हदसनी ज़ुबैदी या ज़ुबैदी रे या ज़बीदी रे लाखो ज़ुबैदी रे ताजुल उरूस चिकम की मुसन्निफ लिखा जाएगा ज़बीदी रे ना कि ज़ुबैदी मुर्तज़ा ज़बीदी रे ज़बीद यमन के इलाका मुर्तज़ा हिंदुस्तान सड़े रहे लेकिन दे यमन के उसे दो ज़बीद के जगह और ज़बीदी हुई या ज़ुबैदी न हदसनी ज़ुबैदी अन ज़ुहरी अन महमूद इब्न रबीया काला अक़लतु मिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मज्जतन
अकल तो काफ जबर हुई, अकल तो मने माता याद दी तमा अकल के रागल और अकिल तो मौल अकाल उतड़ उखरा जे अकाल उतड़े तोड़ दो तुन गोंड वाला उतड़े अगरता अकिल तो अकल तो मिनन नबी सलम मज्जतन मज्जहा फी वजी मज्जा से दोई पखली के सड़े वो बोआ जी अब बचावाने ये तो मज्जो है। अगर उर्दू वाले किताब में को ना हुई डोल में से पानी लेकर किसी पर छिड़कना लगा माना ना रहा था मज्जा तो ना पोएगा ना डोल वगैरह कम ना रहा मज्जतन बिफतहिल मीम व तशदीदिल जीम वल मज्जु हुवा इरसालुल माए मिनल फम इरसालुल माए मिनल फम द खुलेना जितो पजावाने ताजिगे मैं तब मज्जो मेरा पारा लफ्ज नहीं था ना हमारा ख्याल है कि मुंह से मेरा पारा वैसा लफ्ज नहीं वला युसम्मा मज्जन इल्ला इन कान अला बुअदिन मज्जब और ताला गए चे दखले नहीं और दल्लरे नहीं निजदे ना लेकिन माशूम आ रहे थे नोरदा से वला मज्जश देखिए उसको बुआ दे नबी सल्लम मजाह तो हुआ ना मजाह तो शफकत पर बुनियाद बांधे माशूमान थोड़ा चिके में टोकी बोली शी दाद नबी सल्लम आ मतलब खलक बसो इदार प्लानी द स्टेटस खिलाफ है अरे स्टेटस सड़े में दिया दूंगी स्टेटस में जा रहा ये सड़े वही हवाल चिकंदे पर साइकिल गिर दी ऐसे शर्म न महसूस પછી કરે દે લગ બંદે આપ સરગોટે દે જોડ છે જરા 16 17 તો 6 ब्याह पर साइकिल के जरूरत रखल स्टेटस खिलाफ हज़ा पर साइकिल कर काश चिदा खलक दा हदीस सुनो हुई और देना इबरत हासिल की द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सुन्नत के रंग बोलो के शरान सरा वश्त टोकी कवल दाद नबी सल्लम आदत अदा शफकत पर तौर पे जमा याद दहागा मज्जा चेगा मज्जहा फी वजही चे रसूलुल्लाह सल्लम अगर जमा पर मख रानुस्ते तकले ने जमा पर मख बांधे वो बरा तू के वाना इब्नो खम्सी सिनीना कम से कम उम्र सोचो 3 गालो लगे दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल सुन्नत नकल गई तरह तस्लीम है कि मैंने अकल और तमीज पगार दे जियो माशूम ने 3 गालो ही और अकल और तमीज पगी और दासी किस्म खबर है समाद सगीर चिकम दे कम से कम 3 गालो के दाद दुरुस्ता नबी सल्लम दाकार चिकी सर पारे गई शफकत तो दारंगी दी वजीम गई कि बरकत राशि दागद शागिर्दानों पर औलाद खुदा को कियासी मसला ना कि तो उस पीर साहब पर ये कियासी जी नबी सल्लम दाकार करो क्योंकि पीर साहब 50 पर दुकान टुकड़ल न खबई खैर फिर बोला पर नबियों पर गैर नबी के फर्क कम दे जमुंगा ता तो सुनत इत्तेबा हो गल तो सटो वासे अलते के स्ताब ब्रेड से गंदे ले चीगी न अलते के जान ना पहचान देगे ना जायज नहीं दुकान ठीक दा दखले मुस्तामल चीज दारेंगे दखले दुकानी किदा 50 से गुनाह न दे लेकिन पदे की सेवा द नबी सल्लम ना दबल चाहे कि मुंग बरकत न तस्लीम बोले ना कियासी मसला ना दा खुसूसियत से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करेगा कियासी मसला ना वाना इब्नो खम्स सिनीना मिन दलविन अगोबे खुले की रकम देना छोले ना मतलब ना चिरागे देना चुग डक्कड़ो अब मैं नुस्ते मच फल आ गई जिते खुले के वाजे ना चोले खुले की भी मिन दलविन द बोके ना चोले बोके ना चोले बाबुल खुरूज फी तलबिल इल्म दा हमारा हदीस ते कम चिता मख के वेले दे हदीस तो
सैयदना मूसा और सैयदना खज़र अलैहिस्सलाम खुरूज प तलब द इल्म प तलब के सड़े खपल करी परीदी बाहर दुनिया लो या दुनिया दा बेशमेरा उलमा परी दुनिया की तरह बायत से सड़े द हर चना इल्म हासिल की तमाम वक्त की दी इमाम नववी दो तहजीब मुकदमा के दाली की ली जो आलिम लगाने नहीं जायज चकपल शागिर्दान दिचा दर्स न मनी और मनी कई या नवले मनी गई दागे वजह दाई कि दे यरी की चाबल सड़े जमानत ज्यादा आलिम दे या दा खबर है कि असर डेर दे और दे खपल शागिर्द दर्स न मनी गई क्या से ना जमा रिजक के कमेरा ताखा खबर न अलबत्ता उस खलक द नजरियाती इख्तिलाफ पर बुनियाद माने यो सड़े मनी गई हकानिया के जो तालिबान फारिगी रागी ने अल्लाह जखली थी पंचीर लबा तर्जमे न नजर तो नुकसान हो तो पंचीर बदे कैसा नुकसान हो ताकि शागिर्दान हमदा चल गई जबान में बखरी जगह लब सबक लना तलब दायलम के देता नहीं पका दे दगा दिल पका दी चायलम चा सरदे संग बाबुल खुरूज फी तलब इल्म वरहल जाबिर इब्न अब्दुल्लाह मसीरत शहरिन इला अब्दुल्लाह इब्न उनैसिन फी हदीस वाहिद और सफर करो जाबिर बिन अब्दुल्लाह फमजल देवे म्याश्ते अब्दुल्लाह बिन उनैस लतलो फी हदीस वाहिद दयो हदीस तबारा इधर बतौस कोशिश है चदा हदीस नबविया से हैसियत और सहाबे किराम दे हदीस द पारा सुब्र जुहद सुब्र मुशक्कत बर्दाश्त की दा कम हदीस दे चदागे द पारा दा सहाबी बहर जी इमाम बुखारी रहमहुल्लाह हजरत के तर्जमतुल बाब की लिखी लेकिन हदीस है बिया अल अदब अल मुफरद दलागबुल किताब में पदे के देगा हदीस खई मुगदा सवा 349 और हदीस नंबर 970 देवई चिमाता पता लगे जरा ची सड़े रे नबी सलम पर मरगर होगी अब अगर सर हदीस ते दुनिया के बल चाहर निश्चित बल साहबी न देव नमाज चलो को फबताअतु बईरन माजाला स्वर्ली वालवास उफ में वास ताखीदा दा खलक अर्स कुर्बान की हो इल्म पे और जमुंगा खलक इल्म कुर्बान की दुनिया के जका जमुंगा इल्म के चाशनी निश्चित जमुंगा दा पाकिस्तानियानो दा इल्म दा बर्बादे सबब दाए जमुंगा तालीम बराए रोजगार जमुंगा इल्म बराए इल्म तरकीब चमुंगा इल्म बराए इल्म नहीं करे उमदा हाल भी दा कम चले हालात बदलुन व अला राजी इलम बराए इलम उशी इलम बराए रोजगार नहीं हर सड़े वखान दी सड़ी बा मास्टर गड़ी राग पर जामन बदा शान करी तो वर्ता लगा माशूम दे सबक पे ना अगर विस्ता है मास्टर गड़े हर पहचान करे चल ऐसा ख्याल ना है जिसो मास्टर की ना समझी सवा नौकरी चल इलम मकसद तहजीब अखलाक नौकरी ना कोई की ना खलक इलम फोकस से कम ने अकदाए जमा के तहजीब पैदा तो कुल दीन न खबर इंसाना हकूक को पेजना न जुन तेरा तरीका इलम मकसद दगा दाने जो जब सभा हुकूमत मार नौकरी रह गई दा सहावी दे इलम बराए इलम गई दागेदा पारा फबताअतु बईरन मुस्ताल मुहद्दिसीन के शाह अब्दुल अजीज लिखी चे इमाम मालिक रहमहुल्लाह फरमाई मात दो किताब जरूरत मास चलो गो कोर में होगा लागे द्रे खाने आयो खाना में उस पर दा कड़ाई में खर सिक ले पाए में जान लगी था खड़ा चल गई किताब खर से ही कोर जो है पढ़ने लगे किताब खा लगे ना खर से
यहया इब्न माइन रहमहुल्लाह ने नकल कړه چې هغه ته یو کتاب ضرورت شو ناغه وی ماته د خپل مور د لاس یو لاس پینځون کې ملو شو شاندې چې زمای سره ډېر عزت وو زما ځل کې راغې ډېر احترام وو او کتاب مالا هم پګارو نو ما چاندې هغه لوخه خرڅ کړو ځان له کتاب دا سپیرټ ځان کې پیدا کتاب اهمیت د عام سوزن نړۍ کله چې موږ په دې پوه شو نو علم به موږ خپل مقام راکړي اګه موږ په دې نه پوهیږو بیا علم موږ خپل مقام نه راکړي او دې صحابي دا چل کړل دي فشددت الیه رحلی شهرا نو زه یو میاش په سفر غلړم یعنی یو میاش سفر کې روان حتی قدمت الشام تر دې شام ته لړم فیضا عبد الله ابن انیس دلته امیر دی کنه حاکم دی دا غیلا دی عبد الله ابن انیس ما خلکو ته امیر دی دا غر میں آرام کوي زه د کور مخه درالم تا تم چل خي ته خلک چا ټیم خو معلوم کی چې بعد نه راغلی دا میاشتې په سفر راغلی دی ورنډوي سوال جواب کوړ ته وګل چې پلان کې راغلی امیر سے دغه فارغ شي زما سره کا فبعثت الیه ان جابرا بالباب ما دا وې چې جابر راغلی دی بار ناس هغه ډېر وخت پس فرجار رسول فقال جابر بن عبد الله تاسو کې جابر بن عبد الله ما ورته نام فخرج غروت فاعتنقني نما سره معانقه وکړه اب سندستی ورته ماویل حدیث بلغنی لم اسمعه دا فارمیلیټی نشته چې کینه دي چې اوس کړي شربت به اوس کله څه مقصود څه دا غوږه زمون خلق وای دا غالب دی را وشي فائدہ بو واخلي چې اسات ورته ومګه دا ولګي خبرې اگر چې دا راغلی خپل کار راغلی دا اخلاق ځان کې واچي تای چا سره کار نه کنه چې ما وړه مده نور عزت وا چې کم کار دې وسه کارو شو بس شو مارده حدیث ته چې تا تر رسیدل دي خشیت ان موتا او تموتا زیریګم یا وتمل شي یا وزمل شي اماده حدیث یو نه یا څومره فکر ده ان زمون خلکو ته بزرګونو حدیث یو نه معلوم خیر ده بیره مقام سملی او سره فکر دارې چې یو حدیث داخله چې ماته نه معلوم زیریګم یا وتمل شي نو ماته به ونه یا وزمل شمستانه بزنه ځکه ما زموږ په سفر کړ خلق بیان لګي وی صحابه داسې صحابه څومره محبت ته راغی خپل پیغمبر قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يحشر الله العباد او الناس عراة غرلا بهما قیامت پر ورځ به الله خلق جمع کوي بربند بئی غرل بئی بهم بئی عرات بربند غرلن ناسنتا بهمن بهیمه غند بئی ساده والا وضاحت بخبل گئی عام ساده نہیں عام سيزونه نه دي مراد قلت ما بهمن ما بهم سدوي قال هذا ليس معهم شيء سبا سره نه لفنګ کې ورته قیامت پر هر ځای په پاسي لفنګ فینادیهم بصوت يسمعه من بعد من بعد الله ودیتا आवाज کی تو وګره څوک دغه نه आवाज کوي आवाज دغه نه کوي او ری ارسلې نږدې आवाज بدای چې ان الملک الله طرف نه आवाज زه ملک لا ينبغي لاحد من اهل الجنه مناسب نری په جنتیانو کې یو کس د پاره چې جنت ته داخل شي او اس څوک د جهنميانو نه یطلبه بمظلمه یعنی یو سړی جنت ته ځي کله وځي پدا سے حال کې وځي چې د جهنمیم په دبانې د ظلم دعوه نه ورپوي یو سړی په خپل جهنمی دی په دې چا ظلم کړی او چا چې ظلم کړی جنتی دی نا وځي الهغه چې دا ظلم دغه معاف کی یا دا هغه بل سزا خلک سوې راځي به بمبړانو مال له مونږ وو پوه ادا فلانے چل رہے اس کو حدیث لگی راخنا ہو مال فری دا ورته خالص کافر ښکاري مونږ اورو وینو یعنی د مسلک د اختلاف د وجه د بل مسلمان مال بالکل جائز
دا ګناه تاسو کې یو سره به جنت ته الاغي چې جهنمی د مظلمه حساب اوسه کله جهنمی په خپل کله کله زوی چې کله په شیطان هم دروغ وي الله ودا دروغ ته پوښتنه دروغ هغه ته بات چره په شیطان یې او په رحمان یې لا ينبغي لاحد من اهل النار يدخل النار څوک جهنمی هم جهنم ته نه دي ترکه نه پوره چې د جنتی د مظلمه داغنا بدل نه یې غوښته شي ته پوښتنه یې کړی بیا ما تاسو کو ناغه ماته ویل د دې اورات تاسو په تو ناغه وی چې بل حسنات وسیا دې مطلب دای چې هر یو سره پاسي د نیکو بدو دوار نه ولا غړي تاسو سره ښکاری نه الله وی حساب کتاب حدیث دوره دو او بیا چې کوم دی یو ټرن راغستره اناس نه بیا تفصیلی حدیث سے تاسو وګورئ ناغا کور تلل دلې سره وړل خوراک کاګ د پارا سو تخفیر ناغا دې راغل واپس ناغا اسواله او قاصد لور ناغا د یو شپې یو ورځې مزل وکړو نو دې بل ځای کې ورتهونه سي معلومه کنال ته غلو دې نه خپل اخلاق لګځنګي چیرې پلان کې روانه وته ما دې سلامونه کو ما دې بخیر عليونه کار څه د یو سړي څه مقصد دی هغه مقصد د پاره راغلی ته ملاقات راغلی دا له وسو کار راغلی دا زمونږه د نبی صلی الله علیه وسلم هغه اخلاق دي چې صحابه کرامو ته خول دي او صحابه کرام هغه عام کړی زمونږه معاشرتي جوړ ډېر تنگ شه کته زری په ململه وخا مخارو او کرونا وته او بس یارانه خلاص دا هیڅ طریقه دا حدیث صحیح ہے امام بخاری رحم اللہ اشارہ دے حدیث صحابی اگر سفر دیوی میاشت سفر گئی دیو حدیث تو طلب علم دا پارا بہر وطل دا ضرور دی اسلافو کے یو دا سے سڑے چاگبا دا علم دا حصول لپارا دگری نبہر نو دلے اگی بداغا حدیث نا غص اتا محدث نا ورحل حدثنا ابو القاسم خالد بن خلي قال حدثنا محمد بن حرب قال اوزاعي اخبرنا الزهري عن عبد الله ابن عتبة بن مسعود بن عباس انه تمارا هو والحر بن قيس کی حدیث والے شعر یاد ہوئی تھا اختلاف پیدا شو الحر بن قيس اور پمیس کے فزاری فی صاحب موسى فمر بها ابي بن كعب فمر بهما ابي بن كعب ابي بن كعب دی بفا کے ورتے شیخ ابن عباس ویل انی تماریت انا وصاحبی هذا فی صاحب موسی الذي سال السبيل الى لقيه چزو زمانہ مرګره زمونږ اختلاف ده په صاحب د موسی کې چې موسی علیہ السلام داغه د ملاقات لپاره تلو هل سمعت رسول الله یذکر شانه آیات د نبی صلی الله علیه وسلم اوریدلې دي تاسو تذکرہ کوله فقال ابي نعم سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يذكر شانه هغه ویل چې بينما موسى في ملأ من بني اسرائيل اذ جاءه رجل حدیث ویل دی غالبا یو وخت مخکې فقال تعلم احدا اعلم منك قال موسى لا فاوحى الله عز وجل الى موسى بلى عبدنا خضر فسال السبيل الى لقيه فجعل الله له الهدايا مين خوارت مي وقيل له اذا فقدت الحوت فرجه کله نارک شو بیا واپس شه فانك ستلقى فكان موسى يتبع اثر الحوت في البحر هغه څه چل کو خیال ساتو دا اثر د حوت په دریاب کې چې مې په دریاب کې کم ځای وردان فقال فتى موسى لموسى يشابهنه مرګرو هغه ورته ویل ارايت زوینا الى الصخره تاتوین چې کله مونږه هغه صخره سره په راي حاصل کړو وټړم لګولې وا فاني نسيت الحوت نو ما حوت يرشه ده ومان ثانی الا الشیطان التما وجه قولی وا چې شیطان په دی باندې خوشاليږي ځکه نسبت هغه ته کی تصاوب من الشیطان ما ویلو تاسو چې تصاوب علامت تستړي والے ده انسان چې ستړي شي نو شیطان خوشالي چې ده اوس نه عبادت کوي نه ذکر اسکار نو دا ټول افعال الله تعالی نسبت شیطان ته پدې کی چې په دې خوشالي
انس قرا قال موسی ذلك ما كنا نبغي موږ خدا غځه غوښتو فرتد على اثارهما قصصا دوا بخلو قدمونو باندې واپس شو فوجدا خضرا خضر فكان من شان ما قص الله في كتابه نو قصه هغه کوم چې الله په خپل کتاب کې حدیث ته مخ کې ویل دي دغه څه ناشنا څه شی دانش ته چې مونږه داغه وضاحت باب فضل من علم وعلم فضیلت دا غچا چې علم حاصل کی او علم بلتا علم ورکی حدثنا محمد بن العلاء محمد بن علاء منته حدیث بیان هغه ته حدیث بیان کړو حماد بن اسامه د برید بن عبد الله هغه د ابو بردره هغه د ابو موسی شارینا هغه نقل کوي د نبی صلی الله علیه وسلم قال مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم ده ضروری حدیث ده د علم د شان د وضاحت چې علم څومره ضروری دی مثل ما بعثني الله دې مثلو سمانه دلته حافظ ابن حجر لیکي مثلو بفتح المثلث اذا میم او د سید دوالو والمراد به الصفه العجيبه عجیبه صفت مثل نه عجیبه صفت مثل ما بعثني الله به عجیبه صفت دا غسیز چې الله ز پاره باندې لګلې یعنی الله چې د پکم دین لګلې دا غي یو عجیبه صفت تاسو ته الله ز پس لګلې من تفسیریه ده من الهدى والعلم جگہ ہدایت اور علم یعنی کم علم اور ہدایت میں چې الله ز لګلې دا غي یو عجیب صفت ته کم اثر الغیث سے پشان د حال د باران الله رحمت کله وریږي کله خلقو ته ضرورت خدا حالت دا الله د دین ته محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې خلق دین ته محتاج په دې وجه الله خپل اخري رسول راولېګو بالهدى ودین الحق ليظهره على الدين كله دې دا پاره چې دا پټولو ادیان باندې غالب راوي کما سر الغیث باران عام وریږي تو دارنګ دین هم عام راځي قران هم تعویل کړه چې فمت څنګه ده معنا بقره کې څنګه راځي او كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق حل دا صيب وي تیز باران تو باران راوري دا وګوره د خلقو هم عجیب و غریب سوزونه د چا عقیده خراب وي د چا عقیده بسم د چا با ذهن کولوي وسیع وي د چا ذهن بتنګ دا ټول الله خلق دی الله پیدا څنګه چې زمکه الله ټول پیدا کړی دا بعد زمکه کې خوري بعد سختي بعد نرمي او دا خپل خاصیت په بنیاد باندې هغه بوټي راټوي ودارنګي شاګردان ټول یو برابر نه دي څوک قابلیت څوک ډېر قابلیت څوک نلایق غوندي چلاړو څور دي لیکن چونکه ناس خدای کنه سره سخاوري په دې وجه دا چانه بهتري جګړه څوري نه سره دا نه وځنه پوهیږم ما دا ډېرې داسې خبرې یادېږي اوس چې موږ د استاد ناغلی او په موږ پوهېدو نه زمونږ تجربه دا ده موږ دا ریسرچ میتھډالوجي کې دا ویلي چې کله شاګرد څه شی زدګي دا نه ضروري دی پوس پوش دا د شعور کې پرتی وخت تیرېدو سره د پاغي پوي دا ته پاړې ویلي 1 2 2 2 2 4 هغه په ده څه دا نفسیاتی سیز وی هغه پروت ویل د لاشعور کې اجه سړی څنګه ورو ایجټ کیږي نو دې پوری کې دا څه شي یاره کوم ماشومان چې د انګریزي دا کوي نه ته ولي گئی ته پوریږي یو ګوټه لګولې دا مو چې ګوټه لګول جایز نه یو سړی حافظ دی بل پر مطلق حافظ توبه مو ہے چې ګوټه لګول ظلم کوي ګوټه لګوي دا الله په کتابه لګول
पका दे चागलम तरगीब वर्गु चाफिस से तासु कुरान वेल उस मेहरबानी के द अल्फाजो माने द चाहता के तरगीब दा तरीका दा ये तो सगा पूरे खबर जो ये तो गोड़ा है लगो ना अंदाज दुरुस्त नहीं ना दुरुस्त अंदाज बारानम यो शांति उरीगी पदे वजह आलिम लमदान दी जाए चाद अखपल दर्श न सुकमनी अबल चारम ना नहीं जाए चाहता हूँ ये जुमात तमरा अगला तरीका सोच के राजी राजी तो नबी वसल्लम जुमात तो मुशरिकान दल के बनत हाँ यहूद नसारा बदल के बनत यहूदियान लगा सजा कम दे और गोरा इधर नए शाम को गोरा मस्जिद नबवी की व्यवस्था ने पूरा तरह देशो वही कुरान के फरमाई थे इन नवल मुशरिकू नजसम तो पसेम लगो आएगा ना बीमारी से लगे जालिम फला दा हुक्म मस्जिद हराम पूरे खास थे फलायत मस्जिद हराम बाद आमिहिम हाद इन मुशरिक मस्जिद हराम तो दाखिला ममनूदा नूर जमातों तो मुशरिकान थे दा जमुंगा नाकिस इल्म दे रखल निमगड़ा आयत वो नूर पसीबरी लेकिन मुतालिका दे वो खबर आवाज़ शी पदे मोहल्ला बुल कलाम आजाद यो किताब लिख दे पदे अकल इदलो सर ताल्लुक ले किताब पैदा के जब माड़े बचपना के लुस्ते अतम न हम के मलुस्ते जाने नहीं लिदे नु मेरा रब नाराज ओडेर जबरदस्त इस्तेदलालात पाए अजीब शान दागी दीन चे अल्लाह पे जले गलेम चारा हिदायत और इल्म दे पशान द हाल लसिशी दे द गैस अल कसीर चे अडी अल्लाह रहम दे बारान दा अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बची बारान से सर न बैठ तो पहले देख सर में कारक हो और बारान तो बगर दे सारे कराम तपोस हो गया रसूलुल्लाह दावले अगर वे करीब उलाह मेरा रब ना रब दफान रब हाँ तरफ आवानी दे देगा करीब उलाह मेरा रब न पास नाराजी ना तरफ अर्श तनी दे रहे असाब अर्दन चाहे उजमा गवान दी वो दजमो को किस्म न भाई फकान मिनहा नकीयतुन कबिलतिल मा पदी की बाद इज्मा की बलासी चाहे नकीरी मुंह चोटा जरखेज वाली सर सब्ज शादा जरखेज मगिरी ख्वगज मगरा कबिलतिल मा आगोबसी की कबूली फ़अंबततिल कलाउ वल उश्बल कसीर कला जनावर चारे मारी पूरी ते कला हुई और उश्ब तरकार है सब्जे तरकार है वाखम आखो नाडेर शेरू दा मुफहिम मारा और देखी तारे इमाम कुर्तुबी किताब ने दा मुहद्दिस जुदा है मुफस्सिर जुदा है दे वजाहत दे खकर दे देवी दालु मने मिसाल जगम दे आगा खलक दे दा उलमा दी और दी द नबी सल्लम दीन चिकलवल तो दी पखपलम जान सहराब को और संग चागजम के जान सहराब को वे उसके लिए न फैले चाल और गया चरोट गई तरकारे और सब्जे चरोट गई फैले खल को तरी आगा उलमा मुरादी चरी कुरान दको अगी हदीस दको और बे कोशिश दाव को जदा नूर खल को था खुदा आला किस्म खलक देर आला किस्म दी की नदी खपल अमलियत मुश्तरक संग जागज़ के दो बोना पखपलम फायदा वागस सफराइज नवाफिल वाजिबात ला कई खुदा उलमा दी जदी पखपल इल्म मान अमल फराइज हम की दी वाजिबात हम की दी नजर नियाज हम की अल्लाह पर नुमान ने खुश अखलाक हम दी दीन फरई ये अल्लाह किस्म खलक फशरिबू व सकाउ व ज़राउ खल को देना वो उसके पखपले मुस्कले सकाओ जनावरों बाने मुस्कुले वो जराऊ मुस्कुले मुकर तरह मको पहले दा आला किस्म खलक कोशिश हो के पदे के राशि
کوشش دا وکړئ چې دې کې راشي. دې لپاره نور څه مثال نه دی، ټول نه مخکې ویل دا ټول نه مفید. واصابت منها طائفه اخرى، یو ډله پکې داسې ده چې هغې ته دا اوبه ورسېدې، خو انما هي قیعان، دا لږه سخته ځمکه مټي نه ورته بنجر خو ورته نه وایو، لږه سخته ځمکه. بنجر سخته نه قیعان هغې ته وایي چې هغه اوبه نه جذب کوي، خو یې کې ځای په ځای ډنډونه وي، نه خوره نه. فیذرها قاعا صفصفا، چټیل میدان جوړ چټیل هموار تاغه قیعان د قاع جمع دی. فیذرها قاعا صفصفا قرآن کې ذکر دی، دا عزیز هموار سخت از مگر دا هموار سخت از مکی په مخ باندې وبلټي کی ہے نا. البته پتی زه پدې ډنډو کی واړه واړه ډنډو کی وند پکی او په پای کې جمع شي، کیونکہ دا خو سخت دی پدې وجہ او په پدې کې صاف پرتی وہ بګه ولاری خو صاف چې کله او به او زه ولاری دي. حکم داید نبی صلی الله علیه وسلم چې لا یبولن احدکم فی الماء الراکد، پتا سو کې دی او کس ولاړ وبو کې پیشاب نه کوي، بولے زناور په پکار شي کده پکار شي وہ دې اس کی چلتا بل فرض نکلی کی طرح ډوډان نه خاندان ورته مو چواړو دی علاقې کې و بنوي هغه ته دا مشانل پکې وراسي او په والا خړ خړ وې اس کړی ان کله کله د انسان او بوته ضرورت پیښ دا انوایرنمنت سمري شعور د اوبو په باره کې دا نبی اسلام ډېر بیدار کړ. اوبو پلیته الله زموږ د خلکو عادت ده زموږ د فار ډېر دی ښه پړ دی کنه. ما ته یاد دي چې کله مونږه پاک اوبر وړې پړ نوم وروړي او مونږ اسکله د نه روبو مونږ په جیمی کې وروړې هم اسکله اوس زه ته ګټلې خلک راو بس دا مسلمان د شان خلاف دې لپاره انګريز راځي نه موږ د خې معاشرتي اصول موږ د خپل پیغمبر دین پر خدل دی دا زموږ دین دی او بو د صفا کېدلو صفا ساتلو حکم موږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم او دغه وبدي دغه ځمکه ده دی په خپل فائدہ هوا نه غسته لیکن بل له فائدہ المفهم کی لګي چې هغه حدیث کرای چې نظر الله عمران سمع مقالتي هغه د دې سړي ده چې د ذکر لري په عمل ہونا کوي لیکن کم سے کم بل ته په صحیح انداز کې رسولو کوشش کوي نو دې غوړه راغی چانه چې هغه اوس ذکر انما هي قيعان دا ځمکه هموار چټیل سخت را لا تمسك ماء ولا تنبت كلا دا نو بټینګي او نو لا تنبت كلان او غیا میام فذلك مثل من فقه في دين الله دا مثال لراغه چې هغه د الله په دین کې پوهه حاصله کړی ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم او دله نفع ورغلی دا پاک دین کوم باندې چې الله دې لګلې دا په خپلم ځکه بلته مو دا سره عالم دی او عملي کمزوري پکې خو بیا هم زخره دیمه درجه کې کم از کم ومثل من لم يرفع بذلك راسا ولم يقبل هدى الله الذي ارسلت به یو بګه پات شو کنه فذلك مثل من فقه في الله ومثل من لم يرفع بذلك راسا ولم يقبل هدى الله الذي ارسلت به قال ابو عبد الله قال اسحاق وكان منها طائفه قيرت الماء
और मिसाल ला गचा लम यरफा बिज़ालिक रअसन चाहो खलक वही पक्तोगे चले का बला खबर में रतो के साड़ वक्त न करी अब शाद न करी अरब से वही लम यरफा बिज़ालिक रअसन और सरे पोड़ न परवे होना और हाल ला गचा चागा प दीन बांधे और सर पोड़ न और अल्लाह दीन हिदायत कबूल न की आगा जैसे पे ले गए शे दसरे उस तद मिसाल दाग सड़ी दे नूरा हादीस गराजी दागे जमके दे चागा वो खुटिंगी की वो खराबी पता जो तो खोरा खोरा आए तो क्यों सड़े दे अगर तो अल्लाह दीन रसे दे दागा मिसाल दागे जमके दे चा खोरा अवल फागा ऊपर लटिंग गई और कटिंगी की वेल फरज नागे तुमरा गद लागली जावर दे इस्तेमाल काल अबू अब्दुल्ला काल इसहाक अबू अब्दुल्ला सोक दे इमाम बुखारी इसहाक गलती जरागल है इसहाक बिन राहवे हुई वकान मिनहा ताइफतुन कय्यलतिल माउ काउन यालुहुल मा अगाद कबिलतिल मा पदे वही कय्यलतिल मा समाना जो बस खां की खुदा होटी की चाह कय्यलतिल मा हुई लेकिन खबर अदारा चिदा कय्यलत और कबिलत देखिए कम जो सही है कबिलत सही है ये कय्यलत की इसहाक बिन राहवे द तसहीफ शिकार शे यानी कय्यलत जुमला इमाम बुखारी रहमतुल्लाह मतलब दारे चिदा जुमला ना दुरुस्त ता तसहीफ कय्यलतिल मा काउन यालुहुल मा निकला गैबा ने ऊपर आशी और सफ तो हुई अल मुस्तवा मिन अर्द ताम इसमें के न पोर्ट ये डेरे गोंद इसमें गई हो रही पदी हदीस के दाखिरी जुमला के मजी मुंगो वेल दे बारे के इब्न हजर लिखी चे वल अजहरो अन्नहु तस्हीफ अजहर खबरदारा सही इख्तियार खबरदारा फिर कय्यलत लफ्ज़ से कंदे दा तस्हीफ इसहाक बिन राहवे त खता शिकार शे दे अगर तस्हीफ शे दे कबिलत पदेवान दे अगर कय्यलत